टेक्नोलॉजिकल स्किल्स आपसे बहुत ज़्यादा हैं, आपसे मीन जनरेशन एक्स का क्राउड जो है उनकी बात कर रहा हूँ, पेरेंट्स की बात कर रहा हूँ इन सिंपल वर्ड. तो लेट्स follow the generation Z to have wonderful and the most successful learning environment. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व सल्लम. अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग, गुड इवनिंग लेडीज़ एंड जेंटलमैन. आई होप यू आर डूइंग वेल जहाँ भी आप हैं, जो कुछ भी कर रहे हैं. मेरी बहुत सी दुआएं आपकी सक्सेसफुल लाइफ के लिए, हेल्दी लाइफ के लिए. आज का टॉपिक जो मैं लेके आया हूँ आपके लिए वो है जनरेशन Z. इट्स इम्पॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड कि हम किस जनरेशन के साथ इस वक्त डील कर रहे हैं और उस जनरेशन के डायनामिकिज़म जो हैं वो क्या हैं, कि ये जनरेशन किस तरह आगे आई है और किस तरह हमने इसको लेके चलना है. कि फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल जनरेशन Z कहते किसको हैं? वो बच्चे जो इंटरनेट एज में पैदा हुए हैं, मीन 2001 के बाद पैदा हुए हैं, उनको जनरेशन Z के बच्चे कहा जाता है. अब ये बच्चे इनमें और बाकी बच्चों में क्या फ़र्क है? ये जनरेशन Z जो है, इनके पेरेंट्स जो हैं उनको जनरेशन X कहा जाता है. अब वो जनरेशन X जो है वो 60s और 70s की जनरेशन है, जिन्होंने लाइफ में ना इंटरनेट देखा, ना डिजिटाइजेशन को देखा, टीवी भी बड़े लिमिटेड एनवायरनमेंट में देखे इन्होंने, और शायद इन्होंने टेलीविज़न भी जो देखे 70s और 80s में ब्लैक एंड वाइट और बॉक्स वाले बड़े बड़े. और फिर उसके बाद जो डिजिटाइजेशन हुई है, दे आर नॉट सो मच अवेयर ऑफ दैट. बहुत कम होंगे जिन्होंने टेक्नोलॉजी के एडवांसमेंट के साथ अपने आप को ऑपरेट किया. अदरवाइज वेरी बिग मेजॉरिटी रिमेन ignorant about inventions and innovation in the high-tech environment, particularly digital environment. तो जनरेशन X और जनरेशन Z के बारे में मैंने बता दिया. अब जनरेशन Z से पहले का जो बच्चे हैं जो 90s में पैदा हुए, उनको मिलेनियल किड्स कहा जाता है. मिलेनियल ईयर्स जो कि वो सेंचुरी एंड हुई थी, और वो बच्चे तो उन्होंने इंटरनेट का स्टार्ट देखा, उन्होंने वो ग्रोथ नहीं देखी जो जनरेशन Z ने देखी है. फॉर एग्जांपल यूजिंग स्मार्टफोन एंड हैविंग द फोर्थ जनरेशन, फिफ्थ जनरेशन टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क ऑन देयर स्मार्टफोन्स. दैट मीन कि ना तो उनको कोई स्पीड का इशू है, ना ही उनको स्टोरेज का इशू है, और ना ही उनको कोई कंटेंट की लिमिटेशंस हैं कि अनलिमिटेड कंटेंट इज़ अवेलेबल. दे कैन एक्सप्लोर द होल यूनिवर्स फ्रॉम देयर स्मार्टफोन. तो ये एक जनरेशन Z की ब्यूटी है. अब जनरेशन Z चूँकि इन्होंने लाइफ में देखा ही एक डिफरेंट एनवायरनमेंट है. फॉर एग्जांपल कि इंटरनेट एज जो जनरेशन Z ने एक्सपीरियंस की है, वो इससे पहले ना तो मिलेनियल्स ने की है, ना जनरेशन X और Y ने की है. तो ये एक टोटल डिफरेंट एनवायरनमेंट है. अब चूँकि इन्होंने देखा ही सब कुछ वर्चुअल वर्ल्ड में है, इंटरनेट एनवायरनमेंट में देखा है, तो इसलिए इनके थिंकिंग पैटर्न डिफरेंट है, इनका सोचने का स्टाइल डिफरेंट है, इनका काम करने का स्टाइल डिफरेंट है, इनका स्टडी का एनवायरनमेंट टोटली डिफरेंट है. अब पुराने ज़माने में हम एक बुक पकड़ लेते थे, लाइब्रेरी में जाते थे, बुक्स को लेते थे, उठाते थे शेल्फ से, एक्सप्लोर करते थे, फिर उसमें से कंटेंट ढूंढते थे अपनी मर्ज़ी का. वेयरएज़ जनरेशन Z के लिए वो सब कुछ नहीं है जो हमने व्हाट वी हैव गॉन थ्रू. इनके लिए एक स्मार्टफोन इज़ द होल यूनिवर्स एट देयर पाम. वो उसी में से ही सब कुछ एक्सट्रैक्ट करते हैं और दे गो फॉर देयर स्टडिंग. तो थिंकिंग पैटर्न डिफरेंट है, स्टडी के पैटर्न डिफरेंट है, स्टडी का स्टाइल डिफरेंट है. पेरेंट्स अक्सर देखते हैं कि बच्चे फ़ोन लेके बैठे हुए हैं, और पेरेंट्स मदर अक्सर कहती हैं कि ये हर वक्त फ़ोन के साथ चिपका रहता है या चिपकी रहती है, इनको कोई और नहीं पता कि क्या हो रहा है.
تو اٹ ڈز ناٹ مین کہ وہ اگر فون لے کے بیٹھے ہیں تو دے آر جسٹ ویسٹنگ ٹائم. نو, دے آر ڈوئنگ سم تھنگ ویری پروڈکٹیو. اور بلکہ آج کل تو میں نے دیکھا بہت سے میرے اپنے فیملی اور فرینڈ کے نیٹ ورک میں بہت سے بچے ہیں جو اسمارٹ فون یوز کر کے دے آر میکنگ, کچھ بچے تو میں نے ایسے بھی دیکھے ہیں جو $1,000 تک پر منتھ ارن کر رہے ہیں اس وقت. تو اٹ از جسٹ بیکاز آف دی اسمارٹ فون. اس اسمارٹ فون کے بغیر تو وہ نہیں کر سکتے کچھ بھی. تو اب اسکول جو ہیں وہ بہت سے اسکولس یورپ میں ایٹ لیسٹ اور یو ایس کے اندر تو وہ اب خالی ٹریڈیشنل وے آف لرننگ کو تو نہیں فالو کر رہے ہیں. اب تو لرننگ پیٹرن چینج ہو گئے ہیں. وہ بچوں کو فورس کیا جاتا ہے کہ یو بیٹر اسٹے 3 days ہوم, یو کم انٹو دا کیمپس فار 3 days اونلی. تو اسکول ٹائم از ریڈیوسڈ ناؤ. اور جو اسکول ٹائم بچے جاتے ہیں یونیورسٹی میں اس میں وہ کلاسز پہ کم فوکس ہوتا ہے یا لیکچرز پہ کم فوکس ہوتا ہے, وہ پھر سوشل ایکٹیویٹیز پہ فوکس ہوتا ہے, وہ اسپورٹس ایکٹیویٹیز پہ ہوتا ہے, وہ کیمپس لائف کو کیونکہ ہیومن اسکلس پہ فوکس ہوتا ہے تاکہ بچے اس کو لرن کر سکیں اور آگے موو کر سکیں. تو اس میں ایکسٹریملی امپورٹنٹ کہ سنک ود دا کڈس. بچوں کو فورس نہ کریں کہ بچے آپ کو فالو کریں, لیٹس یو فالو دا کڈس ایٹ دس اسٹیج. دا ریزن کہ وہ نالج میں آپ سے زیادہ ہیں, ان کی اسکلس, ٹیکنالوجیکل اسکلس آپ سے بہت زیادہ ہیں. آپ سے جنریشن ایکس کا کراؤڈ جو ہے ان کی بات کر رہا ہوں, پیرنٹس کی بات کر رہا ہوں ان سمپل ورڈ. تو لیٹس فالو دی جنریشن زی ٹو ہیو ونڈرفل اینڈ دی موسٹ سکسیزفل لرننگ انوائرمنٹ. اور جب ایکسیپشنل لرننگ ہوگی تو ساتھ ہی آپ کی ارننگ لیول بہت اپ ہو جائے گا. لیٹ می ٹیل یو, ڈو ناٹ ٹیک انٹرنیٹ excess, do not take smartphone as a burden or as a disaster for the kid, for the family. Take it as a opportunity to reinvent yourself. آپ نے جو کچھ سیکھا ہوا ہے وہ ٹھیک ہے, وہ آپ کے لحاظ سے ٹھیک تھا 70s اور 80s میں, وہ it was valuable, but today it may not have any value in the age of information. تو اس لیے بڑا ضروری ہے کہ ہم اس کو ڈفرینٹ طریقے سے لے کے چلیں تاکہ چیزیں آگے بڑھیں. آگے بڑھنے کا مطلب کہ پروفیشنل گروتھ ہو, اور جب پروفیشنل گروتھ ہوگی تو نیچرلی ان ریزلٹ آف دیٹ فائنینشیل چیزیں جو ہے وہ سب کے لیے بہتر ہوتی جائیں گی. تو دیٹس واٹ وی نیڈ ٹو ڈو اینڈ دیٹس واٹ وی ہیو ٹو ڈو, کہ اپریشیٹ دی ایڈوانسمنٹ ان ٹیکنالوجی اینڈ میک دی موسٹ آف اٹ. تھینک یو سو مچ. Looking forward to meeting you again in the next video. اور اگر ایز آئی آلویز سے کہ آپ جو اچھی چیزیں ہوتی ہیں وہ لائف میں سپریٹ ٹو ادرز ایز ویل, فیملی, فرینڈس, پروفیشنل نیٹ ورک میں, تاکہ دوسروں کی لرننگ ہو اور دوسروں کی لائف بہتر ہو سکے. ود دس آئی مسٹ سے تھینک یو ٹو آل آف یو فار دا ٹائم یو ہیو اسپینٹ آن واچنگ دس ویڈیو. ٹیک کیئر.